बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। आज हम आपके साथ 12 अक्टूबर 1999 के यौम सियाह के मुतल्लिक़ बात करेंगे, जब एक मुंतखब वज़ीर आज़म की हुकूमत को जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने शब खून मार कर ख़त्म कर दिया। हर साल कम बेश हर साल मुस्लिम लीग नून 12 अक्टूबर को यौम सियाह के तौर पर मनाती थी, लेकिन मैं हैरान हूँ कि जब वो हुकूमत में आती है तो 12 अक्टूबर का यौम सियाह फरामोश कर देती है। नाज़रीन कराम, कब्र इसके हम आगे बढ़ें, मैं आपसे इस्तदा करूँगा कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज़ रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आप साथ शेयर करें, और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन कराम, अब की बार तो 12 अक्टूबर ऐसा आया जैसे कोई ये दिन ही नहीं था। मुस्लिम लीग नून की लगता है पूरी क़यादत सोई हुई थी। मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने इस दिन को ही फरामोश कर दिया। ये वो दिन है जब 12 अक्टूबर 1999 को जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी अस्करी ताकत पर के ज़ोर पर उनकी मुंतखब हुकूमत को ख़त्म कर दिया था। मुझे याद है कि 12 अक्टूबर की दोपहर को मैं रोज़नामा नवाए वक्त में रिपोर्टिंग रूम में बैठा हुआ था। उस वक़्त नवाए वक्त के चीफ रिपोर्टर इकराम शेख भी मौजूद थे। तो अचानक हमने देखा कि नया आर्मी चीफ की तकर्री हो गई है और जनरल परवेज़ मुशर्रफ को डिसमिस कर दिया गया है। लेकिन जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथियों ने यह फैसला तस्लीम नहीं किया। थोड़ी देर बाद पीटीवी की नशरियात बंद हो गई। हम पीटीवी की नशरियात बंद होने पर फौरी तौर पर मैं पीटीवी हेडक्वार्टर गया, तो वहाँ देखकर हैरानगी हुई कि बहुत बड़ी तादाद में सिक्योरिटी फोर्सेस ने पीटीवी को टेक ओवर कर लिया। वहाँ मेरे गांव के एक सिक्योरिटी अफसर थे, उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि आप यहाँ से चले जाएं, पता नहीं थोड़ी देर बाद क्या हालात होते हैं। मैं वहाँ से सीधा मिनिस्टर्स कॉलोनी चला गया, तो अपने दोस्त वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात होते थे मुशाहिद हसन सैयद, उनकी खैरियत दरियाफ्त करने गया, तो पता लगा कि वो हाउस अरेस्ट हो चुके हैं। तो उस वक्त वहाँ पर मौजूद सिक्योरिटी के अमला ने मुझे भी कहा कि आप यहाँ से चले जाएं। मैंने अपना तारफ़ कराया कि मेरा तल्लुक़ अखबार से है, तो मुझे उन्होंने जाने दिया, लेकिन उन्होंने कहा कि आप इधर वापस ना आएँ। तो नाज़रीन कराम, 12 अक्टूबर को नवाज़ शरीफ को एक ऐसी जगह ले जाया गया जिसके बारे में किसी को मालूम नहीं था। उन्हें कुछ दिन तक ऐसी जगह पर रखा गया जहाँ ना उन्हें सूरज दिखाई दिया, ना उनको रोशनी का मालूम था। लेकिन नवाज़ शरीफ एक बहादुर आदमी था कि नवाज़ शरीफ ने 12 अक्टूबर को जब संगीनों के साए में उन्हें कहा गया कि आप इस्तीफ़ा लिख कर दे दें और कौमी असम्बली को डिज़ॉल्व कर दें, तो नवाज़ शरीफ ने कहा कि मुझे गोली मार दें, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। और फिर मजबूरन नवाज़ शरीफ को गिरफ़्तार करके ऐसे जगह पर रख दिया गया जहाँ किसी को मालूम नहीं था। बहरहाल फिर पूरी दुनिया में शोर मचा, बताना पड़ा कि नवाज़ शरीफ कहाँ हैं। नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ फिर झूठे मुकदमात की भरमार हुई, उनके ख़िलाफ़ तियारा अगवा करने का मुकदमा बनाया गया। फिर जो हेलीकॉप्टर उनको तोहफे में कतर के हुक्मरान ने दिया था, उसका एक मुकदमा बनाया गया। एक लंबी फहरिस्त है। फिर बेगम कुलसूम नवाज़ का किरदार आया। नवाज़ शरीफ के जेल जाने के बाद वो मैदान अमल में आई। बड़ी तवील जदोजहद के बाद नवाज़ शरीफ को यहाँ से बाहर जाने की इजाज़त मिल गई। उन्हें जिला वतनी की ज़िंदगी बसर करने के लिए परवेज़ मुशर्रफ ने ये महसूस किया कि नवाज़ शरीफ यहाँ से चला जाएगा और बेनज़ीर भुट्टो यहाँ नहीं है,
تو میری یہ حکومت آرام سے چلتی رہے گی. لیکن بالآخر نواز شریف کو واپس آنے کا موقع ملا. وہی نواز شریف واپس آیا جس کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ 10 سال نہیں آئیں گے، لیکن 2007 میں وہ پاکستان واپس آنے میں کامیاب ہوئے اور پھر تیسری بار وزیر اعظم بنے. یہ بھی قدرت کو ایک یہی منظور تھا. لیکن جس شخص نے نواز شریف کو ملک سے باہر نکالا، وہ شخص خود 11 سال تک مفرور کی حیثیت سے دبئی میں اپنی جلا وطنی کی زندگی بسر کرتا رہا، اور اس کو پھر ایک غیر آئینی اقدام کرنے پر سزائے موت ہوئی. اگرچہ وہ سزا ان کی موت کے بعد سنائی گئی لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. لیکن بعد میں سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو قائم رکھا. وہ فیصلہ ایسا تاریخی فیصلہ تھا کہ ایک طالع ازما کو سزا دی گئی. تو ناظرین کرام، یہ بڑی تلخ تاریخ ہے. نواز شریف نے یہ جو جدوجہد کی اور ایک آمر کے خلاف جدوجہد لڑائی لڑی. صدیق الفاروق نے بھی 12 اکتوبر کے واقعے کے بارے میں ایک کتاب لکھی ہے. بہرحال یہ وہ جدوجہد ہے جس کو منانے کے لیے کہ ہم نے اپنے عزم کو قائم رکھا. نواز شریف کے پائے استقلال میں لغزش نہیں آئی اور اس کا پورا خاندان ایک آمر کے خلاف لڑتا رہا. تو 12 اکتوبر کو بڑی شان کے ساتھ یوم شان سے مراد یہ ہے کہ پوری پارٹی متحرک ہوتی تھی. پوری پارٹی 12 اکتوبر کے حوالے سے جلسے منعقد کرتی تھی، مظاہرے کرتی تھی. میں حیران ہوں کہ پچھلے سال تو 12 اکتوبر یاد تھا مسلم لیگ نون کی قیادت کو، اور اب پتہ نہیں کیا ہوا کہ 12 اکتوبر ہی بھول گئے اور 12 اکتوبر خاموشی سے گزر گیا اور کسی کو پتہ بھی نہیں لگا. نہ تو بیان جاری کیا میاں نواز شریف نے اور نہ ہی پارٹی نے کوئی اس بارے میں کیا. یہ 12 اکتوبر کسی ادارے کے خلاف یوم سیاہ نہیں ہے. یہ ایک شخص کے خلاف، ایک شخص کے ذاتی طرز عمل کے خلاف تھا کہ جس نے ایک منتخب حکومت کی بساط لپیٹی تھی. مارشل لا لگایا، مارشل لا کا اعلان نہیں کیا، لیکن پھر بالآخر وہ نومبر میں جب اس نے اس میں آئین میں خود ترمیم کی اور اس میں اس کو آئین کو توڑا تو پھر اس میں اس کی گرفت ہوئی. ناظرین کرام، میں یہ بات میاں نواز شریف کو مخاطب کر کے کہنا چاہتا ہوں کہ 12 اکتوبر ایسا دن ہے جس دن آپ کے پائے استقلال میں کوئی لغزش نہیں آئی. آپ نے دنیا کو یہ ثابت کر دکھایا کہ آپ ایک بہادر اور جرأت مند سیاستدان ہیں. آپ نے سنگینوں کے سائے میں دستخط کرنے سے انکار کر دیا. آپ نے اس وقت کے پاورفل لوگ جو تھے اور ان کے سامنے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی. آپ نے جیل کی کال کوٹری قبول کر لی، لیکن نہ تو آپ نے استعفیٰ دیا اور نہ ہی آپ نے اسمبلی توڑی، اور بالآخر ان کو کئی سال تک اسی پریشانی میں رہے. اور پھر 2002 میں انہیں اپنی مرضی کی ایک قومی اسمبلی بنائی جس میں مسلم لیگ نون کا سائز کم کر دیا گیا. لیکن اب اس وقت ملک میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے. یہ دن تو منانا چاہیے تھا. معلوم نہیں میاں نواز شریف صاحب آپ کیوں خاموش ہو گئے، مسلم لیگ نون کیوں خاموش ہوگی؟ اس سوال کا جواب تو چاہیے. مجھے یقین ہے کہ میاں نواز شریف اس سوال کا جواب ضرور دیں گے. شکریہ.